अस्सलाम वालेकुम। आईएमएफ और हुकूमत के दरमियान मुकम्मल मामला तय पा चुके हैं। बजट के हवाले से आईएमएफ ने हदायत जारी की है कि आने वाले बजट के अंदर आप कौन कौन सी चीजों में रिलीफ दे सकते हैं अवाम को। तनख्वाह और पेंशन के हवाले से कि कितना इजाफा होगा, हिदायत जारी कर दी गई है। इनकम टैक्स को लेकर रिलीफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, नए टैक्सेस कौन कौन से लगाए जाएंगे, बिजली और पेट्रोल की कीमतें क्या रहने वाली हैं, सब्सिडीज और महंगाई के हवाले से मुकम्मल तफसील हमारे पास आ चुकी है, जो इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं आपको दूंगा। और साथ ही साथ मैं आपको इस चीज का भी सोर्स बताऊंगा कि ये जो इंफॉर्मेशन मुकम्मल मैंने आपके साथ शेयर की है वो कहां से की है। और इंशाल्लाह 100% जो भी इंफॉर्मेशन दूंगा वो मैं खुद से नहीं बल्कि उस 100% ऑथेंटिक सोर्स से मैं आपको बताऊंगा कि किस सोर्स से मैंने ये तमाम तर इंफॉर्मेशन ली है, ताकि जो अक्सर डेली आपको एक वीडियो सुननी पड़ती जिसके अंदर आपको मुख्तलिफ किस्म की चीजें बताई जाती है कि आईएमएफ ने ये बोल दिया, आईएमएफ ने इतना इजाफा कर दिया तनख्वाहों के अंदर, पेंशन के अंदर, इस तरह के मामला आपके साथ ना हो। जबकि जो भी फैसला हुकूमत का या आईएमएफ का या जितनी भी आपकी तनख्वाहें बढ़नी है या फिर नहीं बढ़नी वो आपको 100% इसी एक वीडियो के अंदर मुकम्मल तौर पर इंफॉर्मेशन मिल जाए। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो जल्दी से हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो फिर आपने हमारी वीडियो को भी जरूर लाइक कर देना है। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताऊं कि हुकूमत ने आईएमएफ के साथ जो भी मामला तय किए हैं, मुज़ाकरात वगैरह जो हुए थे, अब वो हतमी शक्ल उसको दे दी गई है। और हुकूमत ने जो जो भी मामला तय किए थे उसका मेन मकसद यही था कि कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से अवाम को कुछ रिलीफ दिया जाए। लेकिन आईएमएफ को आपको पता है कि उसका एक सबसे बड़ा जो मोटिव है हमारे बजट को लेके, वो ये कहते हैं कि अपने इखराजात वगैरह कम करें। इखराजात जितने ज्यादा होंगे जाहिर बात है कि हुकूमत या फिर उस मुल्क को ज्यादा ही नुकसान होता है। तो आईएमएफ ने हुकूमत के दरमियान जो 2026-2027 के मुज़ाकरात वगैरह किए थे उसके मुतालिक अब पाकिस्तान को सख्त माली नज़्मो ज़ब्त बरकरार रखने और इखराजात कम करने की हिदायत दी आईएमएफ ने। हुकूमत ने आईएमएफ को 2% प्राइमरी सरप्लस का हदफ पूरा करने की यकीन दहानी करवाई है कि हम ये सरप्लस का जो भी हदफ है वो हम अब इंशाल्लाह हासिल जरूर करेंगे। इस हदफ को हासिल करने के लिए नए टैक्सेस लगाए जाएंगे और इजाफी रेवेन्यू के इकदामात वगैरह भी किए जाएंगे। मतलब आप पे अब मजीद टैक्स लगने वाला है। जितने भी हमारी आवाम है, एक अमीर तबके के लिए तो वो टैक्स जो भी लगेगा वो एक आम सी बात होगी, लेकिन जो गरीब तबका है उसको कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, इस पे भी आगे जाके खैर हम बात करेंगे। एफबीआर का टैक्स हदफ तकरीबन 15.264 ट्रिलियन रुपए रखने की हिदायत दी गई है। उसके साथ साथ विफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर 860 अरब रुपए से जायद इजाफी रेवेन्यू जमा करेंगी। जो पहले करती हैं उससे ज्यादा 860 अरब रुपए का जायद रेवेन्यू जनरेट करने का बोला गया है। पेट्रोलियम लेवी में इजाफे का भी इम्कान जाहिर किया गया है। अब देखेंगे पहले पेट्रोल कितना महंगा और उसके ऊपर भी अभी लेवी लगाने की बातें हो रही हैं। आईएमएफ चाहता है कि स्टेट बैंक सख्त मॉनेटरी पॉलिसी बरकरार रखे ताकि महंगाई पर काबू पाया जा सके। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि पेट्रोल कीमतों के अंदर जहां आप लेवी की बातें कर रहे हैं बढ़ाने की, जहां बिजली महंगी करने की बातें कर रहे हैं, वहां पे आप महंगाई को कैसे कम कर सकते हैं। शरह सूद में फौरी बड़ी कमी के कोई इम्कानात वगैरह नहीं है, यह भी मैं आपको बता दूं। डॉलर रेट को मसनूई तरीके से कंट्रोल ना करने पर भी इत्तेफाक किया गया है। इसका मतलब यह है कि आने वाले दिनों के अंदर आपको डॉलर रेट जो है वो मजीद महंगा होता दिखेगा। हो सकता है कि डॉलर रेट इस टाइम जो 278 रुपए है वो मजीद महंगा होकर 400 रुपए तक चला जाए, तो ये भी एक चीज हो सकती है। इसलिए खुद भी कोशिश करें और अपने बच्चों को भी इस चीज की हिदायत दें कि वो आने वाले दिनों के अंदर ऐसी तालीम हासिल करें जिससे उनकी इनकम कहीं ना कहीं डॉलर के अंदर भी जरूर हो, ताकि उनको ज्यादा फायदा हो। उसके साथ साथ पावर सेक्टर की जो सब्सिडी है उसको कम करने की तजवीज भी दी गई है, जिससे बिजली मजीद महंगी होगी और हमारे घरों में जो बिजली आती है उसका जो बिल होगा वो हमें मजीद अब ज्यादा भरना पड़ेगा। ये भी एक भाई बहुत ही बड़ा आवाम पे बोझ डाला जा रहा है। तरक्याती बजट महदूद रखा जा सकता है ताकि खसारा काबू में रहे। मतलब तरक्याती बजट भी बहुत ज्यादा बढ़ने वाला नहीं है। दिफाई बजट के हवाले से अब इजाफे के इम्कान जाहिर किए जा रहे हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को 14,500 से बढ़ाकर 18,000 करने की तजवीज दी गई है। मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर भी बताया था। अब हम बात करते हैं कि तनख्वाह और पेंशन के मुतालिक क्या क्या अब
اب آپ کو امکانات ظاہر ہو سکتے ہیں، امید لگانی چاہیے کہ ہماری پینشن و تنخواہ کتنی بڑھنی ہے یا پھر نہیں بڑھنی۔ تو اس کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں اور پینشن فریز کرنے پر بھی کسی قسم کا غور کر رہی ہے کہ کچھ ایسے ملازمین ہو جن کی پینشن اور تنخواہیں مکمل طور پر فریز کر دی جائیں۔ تو یہ بھی ایک بہت ہی اہم نکات ہے اس بجٹ کا۔ اب یہ فریز کیسے ہوتی ہیں، کیا اس کا سین ہے، یہ تو ہمیں آنے والے دنوں کے اندر پتہ چلے گا، لیکن اس پہ بھی اب حکومت کام کرنے والی ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے جتنی پہلے بھی انفارمیشن دی ہے یا پھر جو آگے جا کے میں آپ کو دینے والا ہوں، یہ میں نے خود سے نہیں ڈالی، یہ مکمل طور پر ویریفائڈ سورس سے لی گئی ہے، جو کہ میں انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر لنک بھی دے دوں گا تاکہ آپ اس آرٹیکل سے مکمل طور پر انفارمیشن بھی لے لیں اور ہمارے ساتھ بھی جو آپ کا تعلق ہے وہ مزید گہرا ہو جائے اور آپ کو پتہ چلے کہ ہمارے چینل پہ انشاءاللہ مکمل طور پر 100% اتھینٹک نیوز ہی آتی ہے۔ خیر اب بات کریں آگے جا کے کہ ابھی تک تنخواہ بڑھانے کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ آئی ایم ایف زیادہ تنخواہ اور پینشن میں اضافے کے حق میں نظر نہیں آ رہا کیونکہ اس میں مالی بوجھ بڑھ جاتا ہے۔ حکومت کا موقف ہے کہ تنخواہیں بڑھانے سے ملازمین زیادہ ٹیکس سلیب میں چلے جاتے ہیں، اس لیے تنخواہ بڑھانے کی بجائے انکم ٹیکس میں ریلیف دینے کی تجویز زیر غور ہے کہ آپ کی تنخواہیں نہیں بڑھائی جائیں گی جبکہ آپ کا انکم ٹیکس جو ہے وہ اس کے اندر اب آپ کو ریلیف دیا جائے۔ لیکن اس کے برعکس میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ یہ بات ابھی جیسے ہی پبلک ہوئی ہے اس کے بعد پورے ملک کے اندر جتنے ملازمین ہیں ان کے اندر کافی غم غصے کا مظاہرہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو اس کے بعد اب حکومت اس چیز کا بھی سوچ رہی ہے کہ انکم ٹیکس میں زیادہ کمی کی جائے جبکہ جو ہماری تنخواہیں ان کو جو بڑھانا ہے اس کو بہت کم بڑھایا جائے، 5 سے 7% آپ کو اس کے اندر اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ خیر آگے جا کے بات کرتے ہیں کہ حکومت اور کون کون سی چیزیں پلان کر رہی ہے۔ سیلریڈ کلاس کے لیے انکم ٹیکس کی شرح کو کم کرنا، ٹیکس فری آمدن کی حد کو بڑھانے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ٹیکس ریلیف کی وجہ سے ملازمین کو بغیر تنخواہ اضافے بھی کچھ نہ کچھ فائدہ مل سکتا ہے، لیکن وہ کچھ نہ کچھ ہی ہوگا، وہ بہت زیادہ فائدہ نہیں ہوگا۔ حکومت کہتی ہے کہ گزشتہ سال تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کی وجہ سے حکومت پر 170 ارب روپے کا زائد بوجھ پڑا تھا جبکہ پی ایس ڈی پی ملازمین کی تنخواہیں پہلے ہی 20 سے 35% بڑھ چکی ہیں۔ اب ظاہری بات ہے کہ نئے ٹیکس اور لیوی کی وجہ سے مہنگائی بہت زیادہ بڑھ جائے گی، بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں مزید جو ہے مہنگی ہو جائیں گی اور جو مکمل طور پر ایک بوجھ ہے وہ عام عوام پہ پڑنے والا ہے، وہ حکومت پہ بھی نہیں پڑنے والا، وہ کسی اور پہ بھی نہیں ہوگا، وہ ایک عام عوام جو ایک گھر میں بیچارہ 40-50 ہزار سے اپنا پورے کا پورا ماہانہ اس نے گزارا کرنا ہوتا ہے، اسی کا ایک مسئلہ ہوگا، اسی کے اوپر تمام تر بوجھ پڑنے والے ہیں۔ لیکن حکومت آئی ایم ایف پروگرام جاری رکھنا چاہتی ہے تاکہ بیرونی فنڈنگ اور ڈالر فلو برقرار رہے۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ چپ رہیں گے، اگر آپ اپنے لیے نہیں بولیں گے، پھر حکومت بھی یا پھر وہ لوگ جو آپ کے اوپر حکمران بن کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کے لیے جو تھوڑا بہت ریلیف ہوتا ہے وہ بھی دینا بند کر دیں گے۔ تو آپ نے اپنی آواز ضرور بننا ہے۔ آپ کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کا یوز کر سکتے ہیں، آپ ہمارے چینل کے تھرو بھی اپنی آواز پہنچا سکتے ہیں، آپ نے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دینی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایک ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔